बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अल्लाह ताला ने हकीकी शुक्र को फ़िक्र के अंदर रखा हुआ है, यानी ग्रैटिट्यूड जो है वो थिंकिंग के अंदर है। और मैं उसको थोड़ा सा एलैबोरेट करना चाहूँगा कि व्हेन यू थिंक यू बिकम मोर एंड मोर ग्रेटफुल फॉर थिंग्स दैट यू हैव इन योर लाइफ, दैट यू हैव अराउंड यू, जो कि आपको सर्व करती हैं, जो कि डायरेक्टली सर्व कर रही हैं, कुछ चीज़ें इनडायरेक्टली आपको सर्व कर रही हैं, जिसकी मौजूदगी आपकी एग्जिस्टेंस के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे ये हवा है, ये जो पानी है, और दीगर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो वसाइल अल्लाह ताला ने रखे हैं इस दुनिया के अंदर, ये तमाम हमारी एग्जिस्टेंस के लिए ज़रूरी हैं। लेकिन इसको एक्नॉलेज करने के लिए यू नीड टू थिंक, यू नीड टू कॉन्टम्पलेट, आपको गौर व फिक्र करना ज़रूरी है, ताकि आप उस चीज़ के बारे में हकीकी जो शुक्र है वो अदा कर सकें। मैं सिर्फ पानी की मैं अगर मिसाल दूं, तो अगर पानी की बात की जाए तो अल्लाह ताला ने इंसान के लिए जो पानी बनाया है, और इंसान की ज़िंदगी में पानी की जो अहमियत है, उसका अगर अंदाज़ा लगाया जाए कि इंसान की अपनी बॉडी 80% कंसिस्ट करती है पानी से, मतलब 80% पानी से बनी हुई है, एंड रेस्ट ऑफ इट इज़ अदर मैटर्स, और वो जो टिश्यूज़ एंड ऑल दी अदर थिंग्स, बट 80% पानी है। हम जितनी चीज़ें खाते हैं, चाहे वो सब्जियां हैं, चाहे वो फ्रूट्स हैं, बेतहाशा चीज़ें और जो हम इस्तेमाल करते हैं, उसमें पानी की एक ख़ास मकदार मौजूद होती है। फिर हम अगर दुनिया की बात करें तो दुनिया के अंदर 3/4 ऑफ द इंटायर वर्ल्ड कंसिस्ट ऑफ वाटर। अब वो एक अलग डिबेट है कि उसके अंदर बहुत सारा यानी बेशतर जो पानी है वो पीने के काबिल नहीं है। तो इसलिए फिर अल्लाह ताला ने एक निज़ाम बनाया जिसमें सूरज को अल्लाह ताला ने बनाया, और सूरज की गर्मी की वजह से वो पानी बुखारात में या वेपर्स में कन्वर्ट होके बादलों की सूरत में वो फिर बारिशों के ज़रिए वो एक साफ़ पानी की शक्ल में हमारे लिए मौजूद हो जाता है, जिसे हम इस्तेमाल करते हैं मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए। सो सिर्फ इस प्रोसेस को अगर सोचा जाए, इसको अगर थिंक किया जाए, इस पर अगर थॉट लगाई जाए, तो वी विल बी एबल टू अंडरस्टैंड कि दुनिया में अल्लाह ताला ने कितनी सारी ऐसी चीज़ें जो बनाई हैं वो इंसान को सर्व कर रही हैं, वो इंसान के लिए बनाई हैं। अगर वो ना होती, या एक छोटा सा प्रोसेस अगर आप निकाल दें, या सूरज की जो गर्मी है अगर उसे आप निकाल दें, आज बहुत सारे लोग रिसर्च कर रहे हैं कि कैसे हम ग्लोबल वार्मिंग को हम ख़त्म करें। अब आई एम नॉट अ साइंटिस्ट, आई कुड बी रॉन्ग हियर, बट मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने जिस चीज़ को जिस तरीके से बनाया है वो एक प्रोसेस है। उस प्रोसेस को अगर आप एलिमिनेट कर देते हैं, या अगर आप उसमें इंटरवीन करने की कोशिश करते हो, तो यू बेसिकली you try to alter the process that has been created so beautifully and so flawlessly by Almighty, and it is perfect in all ways। मतलब उसके अंदर कोई फ्लॉ नहीं है, उसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। It has been created for a reason। सही है। Nothing has been, ये हम सुनते आ रहे हैं, nothing has been created without a reason। तो हर चीज़ का अल्लाह ताला ने कोई ना कोई इस दुनिया के अंदर पर्पस रखा हुआ है। एंड सो इज़ आवर लाइफ्स। हम अपने आप को भी जब देखते हैं तो देर आर पॉइंट्स वेयर वी डोंट फील वेरी गुड, बट स्टिल वी आर लिविंग दिस वर्ल्ड, स्टिल वी आर गोइंग थ्रू द चैलेंजेस, बट उसके पीछे एक प्रोसेस है, उसके पीछे एक पर्पस है दैट इज़ ओनली नोन बाय ऑलमाइटी। समटाइम्स यू आर देयर फॉर योर सेल्फ, समटाइम्स यू आर देयर फॉर अदर पीपल, बट ऑल इन ऑल what we want to understand is that we have to think about our life. We have to think about how things goes, how things are being created around us, how this world has been created. I have just mentioned one thing, which is water. आप और चीज़ों की बात कर लें, आप हवा की बात कर लें। बेटा क्या कर रहे हो? बटन नहीं खाते ना? आप हवा की बात कर क्या कर रहे हो आप? क्या कर रहे हो? अच्छा, सोचें, मतलब इतनी छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं जिसमें आप सिर्फ गौर करते हैं तो आपको अंदाज़ा होता है कि अल्लाह ताला ने कितना खूबसूरत बनाया इंसान को, कितना पेचीदा बनाया, और कितना
کتنا مطلب آپ کی سینسز کی اگر بات کریں، ہم کھانا کھا رہا تھا اور کھانے میں اگر نوالے کے دوران اگر کوئی ایسی چیز آ جائے جو کہ نقصان دہ ہے اور آپ کی فوراً آپ کی نظر اس چیز کے اوپر پڑ جائے، جی بیٹا کیا ہوا اچھا جانا ہے چلو جاؤ گو. تو آپ کی اگر نظر فوراً پڑ جاتی ہے تو آپ آبویسلی اس چیز سے بچ جاتے ہیں اور اس کے پیچھے پھر آپ الحمدللہ کہتے ہیں. اور چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں، جیسے چھینک آتی ہے تو اس میں بھی ہم الحمدللہ کہتے ہیں. اور اس کے پیچھے اگر دیکھا جائے تو جب آپ کو چھینک آتی ہے تو کچھ ایسی نروز ہیں جو آپ کے برین میں وہ کنیکٹ ہو جاتی ہیں، اور جب تک چھینک نہ آئے تو وہ نروز آپس میں وہ الگ نہیں ہوتی. اگر وہ الگ نہ ہوں تو انسان جو ہے وہ ایک پل میں جو ہے مر سکتا ہے، انسان کی جان جا سکتی ہے. تو اس چھینک کا آنا بھی دراصل اللہ تعالیٰ کے اس دنیا کو چلانے کے پروسیس میں سے ایک پروسیس ہے، انسان کی زندہ رہنے کے پروسیس میں سے ایک پروسیس ہے. لہٰذا ہم اس کے لیے الحمدللہ کہتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں ایک مومنٹ کے اوپر، ایک چیز کے اوپر، ابھی یہ ویڈیو ہم بنا رہے ہیں، اس پہ میں بات کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ نے یہ ذہن دیا ہوا ہے، ذہن میں سے کچھ خیالات آ رہے ہیں، وہ زبان کے ذریعے بیان ہو رہے ہیں، آپ سن رہے ہیں، اپنے سماعتوں کے ذریعے، اپنی آنکھوں کے ذریعے آپ دیکھ رہے ہیں. یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. اور اللہ تعالیٰ اگر ہم اس پہ سوچیں تو ایک مومنٹ بھی انسان کا جو ہے وہ مومن کا اسپیشلی وہ شکر سے خالی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ آپ ایک مومنٹ میں کچھ نہ کچھ اس پروسیس سے گزر رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے کریٹ کیا ہوا ہے. So it is so beautiful to just think about it. And when you think deeply, you will then understand that, okay, there is a deeper meaning of gratitude in this world. And then only you will be able to understand کہ یار یہ شکر دراصل ہے کہ آپ اس کو فیل کر پائیں گے. So یہ آج کا ایک خیال تھا، ایک ویڈیو تھی جو میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں. امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو ضرور کامنٹ کیجیے گا، اور اگر آپ اس پہ کوئی چیز ایڈ کرنا چاہتے ہیں، بیکاز دیر سو مینی تھنگز دیٹ وی کین تھنک اباؤٹ، اٹس آل دیٹ وی اسٹارٹ تھنکنگ اباؤٹ دیم. مطلب آپ اس پہ غور کرنا شروع کر دیں تو آپ کو سمجھ میں آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے راستے کیسے بنائے ہوئے ہیں اور کیسے آپ ان پہ سے گزرتے چلے جاتے ہیں. دا ورسٹ تھنگ از دیٹ بہت سارے لوگ along the way یہ بھول جاتے ہیں کہ when we are progressing, when we are getting something, it is because of Allah Almighty. اور اللہ تعالیٰ کی یہ مہربانی ہے ہم پر. یہ کوئی ہمارے کمال نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے بنایا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کا نظام ہے اور ہم اس کے ایک پارٹ ہیں. سو ہمیں اس چیز کا، اس عاجزی کا بھی جو ہے اظہار ضروری ہے کرنا. اور جب ہم شکر کرتے ہیں تو دراصل ہم عاجزی دکھاتے ہیں کہ یار وی آر نو ون، وی ہیو نو worth or value. Everything is Almighty Allah, that is who has given us all this power and all, which we have to acknowledge through gratefulness, through shukr. So یہاں پہ ویڈیو کو کرتے ہیں کلوز. امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور اچھی لگی ہے تو ضرور کمنٹ کیجیے گا. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. چلیں، اللہ حافظ.